अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू मम्मा किड्स। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो शुरू करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल का आइकन दबाना तो बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि यही बेल है जो आपके और मेरे बीच में है कनेक्शन। और जो मेरे पुराने फ्रेंड्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो अपने फीडबैक्स देना बिल्कुल ना भूलिएगा। आए पहले हम जल्दी से देखते हैं अपने चैनल का इंट्रो और उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो चलें। वेलकम बैक व्यूअर्स। तो आए, आज मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगी। खैबर पख्तूनख्वा की सरजमीन पेशावर की मशहूर किस्साखानी बाज़ार के मकाम पर ऐसी शख्सियात पैदा हुए जिन्होंने हज़ारों नहीं, लाखों भी नहीं, बल्कि करोड़ों दिलों पर राज किया, जिनमें ऋषि कपूर, इस्माइल गुलजी, शाहरुख खान, शाहिद अफरीदी, पतरस बुखारी, जहांगीर खान, जानशेर खान, अमजद खान, विनोद खन्ना, मरीना खान और एक ना ख़त्म होने वाली फ़हरिस्त है। मगर इनमें एक नाम ऐसा है जिन्होंने काफ़ी अरसे ना सिर्फ एशिया बल्कि यूरोप के लोगों ने भी उनकी कारकर्दगी को सराहा। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ दिलीप कुमार साहब की। 11 दिसंबर 1922 में एक हिंदको ज़बान के मकामी ताजर लाला ग़ुलाम सरवर के घर में पैदा हुए। आपका नाम मोहम्मद यूसुफ खान रखा गया। आपने बचपन में अपने वालिद के साथ रेहड़ी पर फ्रूट भी बेचे और 1930 में गुर्बत से तंग आकर आपके ख़ानदान ने मुंबई हिजरत की। मोहम्मद यूसुफ का नाम दिलीप कुमार में कैसे बदला व्यूअर्स? तो इसका जवाब भी मैं देती हूँ। एक्चुअली मोहम्मद यूसुफ खान का नाम दिलीप कुमार में कैसा बदला, तो इनका ये नाम बम्बई टॉकीज़ की ऑनर देविका रानी ने दिया। अब सोच रहे होंगे वो कौन थी, तो चलें ये भी मैं बता देती हूँ। एक्चुअली व्यूअर्स, 1940 में दिलीप कुमार साहब ने अपने घर वालों से लड़कर मुंबई छोड़कर पुणे चले गए। वहाँ पर उन्होंने कैंटीन का बिज़नेस शुरू किया। उस ज़माने की काफ़ी मशहूर और मारूफ अदाकारा देविका रानी, जो कि बॉम्बे टॉकीज़ की ऑनर भी थी, उन्होंने वहाँ दिलीप कुमार साहब को देखा और कहा कि तुम्हें फ़िल्मों में काम करना चाहिए। देविका रानी ने ही दिलीप साहब को फर्स्ट ब्रेक दिया। फ़िल्म का नाम जवार बाटा था, जो 1944 में रिलीज़ हुई, जो बॉक्स ऑफिस में ख़ास कामयाबी तो हासिल ना कर सकी, मगर दिलीप साहब ने हिम्मत ना छोड़ी और 1947 में फ़िल्म जुगनू का रिलीज़ होना था और दिलीप कुमार साहब का नाम का तारा फ़िल्म इंडस्ट्री में चमक गया। फ़िल्म जुगनू में लोगों ने दिलीप कुमार साहब का डायलॉग डिलीवरी और उनकी संजीदापन को बहुत पसंद किया। उसके बाद कई मशहूर फ़िल्में बनाई, मगर 1955 में फ़िल्म देवदास के बाद लोगों ने उनको ट्रेजेडी किंग का खिताब दिया। दिलीप कुमार साहब का नाम जीनियस वर्ल्ड रिकॉर्ड बुक में भी शामिल किया गया है, जिन्होंने सबसे ज़्यादा अवार्ड्स बतौर बेहतरीन अदाकार हासिल किए। दिलीप कुमार को बहुत मकामी और बैनुल-अक़वामी अवार्ड दिए गए, जिनमें पाकिस्तान का निशान इम्तियाज़ भी शामिल है। दिलीप कुमार साहब ने फ़िल्म इंडस्ट्री के 7 सालों में 60 फिल्में बनाई और उन्हें 8 मरतबा फ़िल्म फेयर अवार्ड भी मिला और 19 मरतबा फ़िल्म फेयर अवार्ड के लिए नामज़द किया गया। दिलीप कुमार साहब पर ऐसा वक्त भी आया कि उस दौर के बड़े से बड़े हिदायतकार और फिल्म साज उनको मुँह मांगी कीमत पर ऑफ़र दी, मगर उन्होंने मिक़दार के बजाय मयार को तरजीह दी। उनके मशहूर फिल्मों के कुछ नाम मैं आपको बता देती हूँ, जिनमें है जुगनू, मुग़ल आज़म, देवदास, कर्मा, सौदागर, आन, दुनिया, फुटपाथ, शक्ति, अंदाज़, मशाल, मेला, अमर और बाबुल शामिल हैं। 1960 में मुग़ल आज़म में दिलीप कुमार और मधुबाला के जोड़े को बहुत सराहा गया। अगर दिलीप कुमार साहब की निजी ज़िंदगी के बारे में जाएं तो ये बजा ना होगा कि दिलीप साहब का पहला प्यार मधुबाला थी। 7 साल तक इनकी ये मोहब्बत चली, मगर शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। दिलीप कुमार साहब ने 44 ईयर्स तक शादी ना की, मगर फिर उनकी ज़िंदगी में 22 साला सायरा बानो आई।
اور 1966 میں انہوں نے شادی کر لی۔ 1981 میں انہوں نے دوسری شادی بھی کی، صرف اولاد کے لیے، مگر قسمت کا کھیل دیکھیں انہیں دوسری شادی کے بعد بھی بچے کا سکھ نصیب نہ ہوا، اور پھر 2 سال بعد وہ واپس اپنی سائرہ بانو کے پاس واپس آ گئے۔ زندگی کی ایک غلطی پر سائرہ بانو نے انہیں معاف کر دیا، اور آج تک یہ دونوں ساتھ ہی زندگی گزار رہے ہیں۔ دلیپ کمار صاحب کی انگریزی بہت زیادہ اچھی تھی، اور ڈائلاگ ڈیلیوری میں تو ویسے بھی عبور حاصل تھا، اس لیے ان کا تو چرچا پورے یورپ میں بھی تھا، اس لیے ان کو ہالی ووڈ میں بھی کافی اچھی آفرز آئیں، مگر یہ معلوم نہ کر سکی انہوں نے کیوں رد کی۔ مگر رہی بات ان کی ایکٹنگ کی، تو آج کے بالی ووڈ کے کنگ خان یعنی شاہ رخ خان کا کہنا ہے کہ ان کو کوئی کاپی نہیں کر سکتا، اور مجھ جیسے احمق تو صرف ان کو کاپی کرنے کی کوشش ہی کر سکتے ہیں۔ ٹائمز آف انڈیا میں انٹرویو دیتے ہوئے امیتابھ بچن سے پوچھا گیا ان کے فیوریٹ ایکٹر کے بارے میں، تو انہوں نے کہا وہ دلیپ کمار صاحب میرے آئیڈیل اداکار ہیں۔ اچھا ویورس، آپ کو میں یہ انٹرسٹنگ بات بتا دوں کہ دلیپ صاحب کی جو موویز ہیں وہ ایز اے سبجیکٹ، آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ انڈیا میں فلم انڈسٹری ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے، اور اس میں باقاعدہ پراپر ابھی انسٹیٹیوٹس بھی آ گئے، ایکٹنگ سکولز بھی آ گئے ہیں، جہاں سے کافی جو انٹرسٹڈ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ وہاں جا کر سیکھتے ہیں ایکٹنگ پراپر ایز اے سبجیکٹ، اور پھر اس کے بعد وہ فلم انڈسٹری کو جوائن کرتے ہیں۔ تو دلیپ صاحب کی کافی ایسی موویز ہیں جو ان کی مشہور موویز تھیں، جیسے کہ مغل اعظم، دیوداس اور جگنو وغیرہ۔ یہ ایز اے سبجیکٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کو ان انسٹیٹیوٹس میں دکھایا جاتا ہے، تاکہ بچے وہاں سے دلیپ صاحب کی جو ان کی ڈائلاگ ڈیلیوری، ان کا ایسنٹ، ان کی ایکٹنگ سکلز وہاں سے موویز سے سیکھ سکیں۔ فلمی دنیا سے الگ دلیپ کمار صاحب کو کتابوں کا بھی بہت شوق تھا۔ ان کی لائبریری میں آج بھی اردو، فارسی اور انگریزی ادب کی کئی کتابیں بھری پڑی ہیں۔ وہ قرآن پاک بھی پڑھتے تھے اور گیتا بھی پڑھی ہے۔ یوں تو وہ سوتی کرتے میں رہتے تھے، لیکن وہ بہترین سوٹ، ٹائیوں اور جوتوں کا شوق رکھتے تھے۔ کپڑوں کے بارے میں ان کا پسندیدہ جملہ ہے وائٹ از وائٹ اینڈ کریم از کریم، یعنی سفید سفید ہے اور کریم رنگ کریم ہے۔ راج کپور اور دلیپ صاحب ایک ہی کالج میں پڑھا کرتے تھے، بعد میں فلم انڈسٹری میں بھی اکٹھے کام کیا۔ راج کپور صاحب اکثر میڈیا میں انٹرویو میں کہا کرتے تھے کہ اگر دلیپ صاحب کی شادی ہوئی تو وہ گھٹنوں کے بل ان کے گھر جائیں گے، اور جب دلیپ کمار صاحب نے واقعی شادی کر لی 1966 میں سائرہ بانو سے، تو اپنے وعدے کے مطابق راج کپور در حقیقت گھٹنوں کے بل ہی گھر گئے تھے۔ دلیپ کمار صاحب کی آبائی گھر پشاور میں قصہ خانی بازار میں اب بھی موجود ہے، جن کی ایک تاریخی اہمیت ہے، اور اس اہمیت کو دیکھتے ہوئے حکومت پاکستان نے اب اعلان کیا ہے کہ ان کے آبائی گھروں کو، یعنی دلیپ کمار صاحب اور راج کپور صاحب کے آبائی گھر کو میوزیم میں تبدیل کیا جائے۔ اس کے لیے حکومت پاکستان نے تقریباً 2 سال مانگے ہیں، جس میں یہ بحال ہو جائے گا، اور اس سلسلے میں دلیپ کمار صاحب اور رشی کپور صاحب کے خاندان سے بھی رجوع کیا جائے گا کہ اگر وہ اس سلسلے میں کوئی مشورہ یا کوئی آبجیکٹ ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں تو اس کو سراہا جائے گا۔
میں سے نکل جاتی ہے بات, یہ بیچ میں آ جاتے ہیں. بہت آئی فیل مچ آنرڈ اینڈ very touched, and I hope that these awards and such communication, such symbols of cultural communication send some signals across the borders for greater affinity and mutual communication and admission of people's services and bring us closer together. I'm really delighted with this, and I think this is an initial step towards bridging lots of gaps that there may be, of covering distances that can easily be covered like this. There's a lot of love and affection. I really پشاور کا لڑکا بچہ وہاں پیدا ہوا, محلہ خدا داد میں, بھاگتا پھرتا تھا گلیوں میں, کہیں گیا بمبئی, وہاں سکونت اختیار کی. لیکن جب بھی وقت ملا تو میں سوچتا تھا, اور میری یاد میں نقشے بالکل کھینچے ہوئے تھے, چپلی کباب اور پلاؤ, اور اب بھی جو چیزیں, اب کابلی دروازہ ہے وہ انہوں نے وہاں سے توڑ دیا, وہ غائب ہو گیا. جب وہ اپنے بھتیجے جاوید کریم کے گھر گئے تو نئی نسل کے نوجوانوں کے بیچ کھڑے ہو کر خوشی سے تالیاں بجائیں اور دلچسپ باتیں کی. This is the entire brood, and this is a part of my family. You can multiply it another 2 or 3 times. So all credit to the great Pathan. جی, میرا نام پنکی نسیم ہے, رشتے میں میں ان کی بہو لگتی ہوں, اور بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ وہ پشاور آئی ہیں آفٹر 9 ایئرس پھر دوبارہ سے. میرا نام نینسی ہے, اور وہ میرے ماموں بھی لگتے ہیں اور میرے چچا بھی لگتے ہیں, اور اس کا میرے سسر بھی ہیں کیونکہ میں ان کے ایک ہی فیملی کے ہیں. اور نیچرلی وی آر پراؤڈ آف ہم کہ ہماری فیملی میں کوئی اتنا آدمی ہے جس کی وجہ سے ساری فیملی کا نام پوری دنیا میں ہی مشہور ہے. Thank you. Bye bye.
दिलीप साहब अपने मोहल्ले के आप कह सकते हैं गली तक पहुंचे ही थे कि लोगों के हजूम की वजह से वो मज़ीद अंदर ना जा सकें, ना अपना बाई घर देख सकें और आधे रास्ते से उन्हें पलट कर वापस जाना पड़ा। उसमें आगे जाते तो बहुत तकलीफ का बायस होते, ख़ास तौर से वो लोग जो मुंतज़मीन थे और वो लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम बन जाता, इसलिए हम लोग वहाँ से लौट आए। लेकिन मुझे यकीन है कि घर तो वहीं है और मोहल्ला भी वहीं है अपनी जगह पर। तो व्यूअर्स, आखिर में सिर्फ इतना कहूँगी, जिस तरह के फूल की खुशबू या महक का कोई रंग नहीं होता, वो महज खुशबू होती है। जिस तरह ठंडी हवाओं का कोई घर, वतन और देश नहीं होता, इसी तरह दिलीप कुमार साहब का फ़न कुदरत की तख्लीक का एक करिश्मा है। उनका जिस्म तो वहाँ है, पर रूह अब भी पेशावर में भटक रही है।